हम खबर से आपको आगाह करें, आईनी तरामीम पर मुशावरत का एक और राउंड शुरू हो गया। मौलाना फजलुर रहमान के घर सियासी कायदीन की आमद का सिलसिला जारी रहा। कभी नून लीग तो कभी पीपल्स पार्टी। आखिर में दोनों मौलाना के घर पहुंचे। बिलावल भुट्टो और इसाक डार मौलाना फजलुर रहमान को आईनी तरमीम पर कायल करने की कोशिश करते रहे। जराए का कहना है मौलाना फजलुर रहमान ने किसी नए मुसवदे की बजाय अपनी आईनी तरमीम पर साथ देने पर जोर दिया। बिलावल भुट्टो, मोहसिन नकवी और इसाक डार ने फजलुर रहमान से मुलाकात की है। इससे कबल पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने मौलाना फजलुर रहमान और अख्तर मेंगल से मुश्तरका मुलाकात की थी। तीनों रहनुमाओं की मुलाकात मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर हुई। बिलावल भुट्टो, मौलाना फजलुर रहमान और अख्तर मेंगल के दरमियान होने वाली मुलाकात में मुजवजा 26वीं आईनी तरमीम पर गुफ्तगू हुई। एक तरफ हुकूमत की जानिब से नंबर्स पूरे होने के दावे किए जा रहे हैं, वहां पर मौलाना फजलुर रहमान को मनाने और पीटीआई को कायल करने की कोशिशें जारी हैं। हुकूमत की जानिब से आईनी तरमीम के 4 ड्राफ्ट मंजर आम पर आ चुके हैं। सेनेट इजलास का वक्त भी बार बार तब्दील किया जा रहा है। आईनी तरमीम पर इत्तेफाक ना हो सका, सेनेट इजलास एक बार फिर मौखिर कर दिया गया। सेनेट इजलास का वक्त चौथी मरतबा तब्दील किया गया। सेनेट का इजलास अब रात 8 बजे होगा। सेनेट का इजलास 6:30 बजे तलब किया गया था। अपोजिशन जमातों से मुशावरत मुकम्मल ना होने के बायस इजलास का वक्त तब्दील किया गया है। कौमी असम्बली इजलास भी 7 बजे बुलाया गया। इससे पहले कौमी असम्बली का इजलास आज 3 बजे शेड्यूल था। अहम खबर है, कौमी असम्बली का इजलास का वक्त भी तब्दील किया गया। सेनेट के इजलास का वक्त भी एक बार फिर तब्दील कर दिया गया। सेनेट का इजलास अब 6:30 की बजाय 8 बजे, जबकि कौमी असम्बली के इजलास का वक्त 9 बजे रखा गया है। रात 9 बजे कौमी असम्बली का इजलास जो है वो होगा। ये वक्त तब्दील कर दिया गया कौमी असम्बली के इजलास का। इससे पहले दिन में ये इजलास होना था, 7 बजे का दोबारा वक्त दिया गया और अब ये वक्त रात 9 बजे कर दिया गया है। इसी तरह सेनेट इजलास 6:30 बजे होना था, वो 8 बजे होगा। आपको हम खबर से आगाह कर रहे हैं कि अब कौमी असम्बली का इजलास रात 9:30 बजे तक होगा। इसमें इजलास के वक्त में तब्दीली की गई है, जबकि सेनेट के इजलास के वक्त को भी एक बार फिर तब्दील किया गया। 6:30 की बजाय ये इजलास 8 बजे, जबकि कौमी असम्बली का इजलास अब 7 की बजाय रात 9:30 बजे होगा। अपोजिशन जमातों से मुशावरत मुकम्मल ना होने के बायस इजलास का वक्त तब्दील किया गया है। फजलुर रहमान के घर पीटीआई और जेयूआई के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। तहरीक इंसाफ के वक्त में बैरिस्टर गौहर, अली जफर, सलमान अकरम राजा, असद कैसर, हामिद रजा शामिल हैं। फजलुर रहमान से आईनी तरमीम के बारे में अहम अमूर पर मुशावरत जारी है। वक्त ने मौलाना फजलुर रहमान को बानी पीटीआई से मुलाकात के बारे में आगाह किया है। इस हवाले से मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे अरशद शाद से। जी अरशद शाद, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल ऐसा ही है। आज सुबह से हम देख रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान की जो रिहाइश गाह है वो पाकिस्तानी सियासत का मरकज़ और हार्ट पॉइंट बनी हुई है। सुबह से वफूद आ रहे हैं, उनसे मुलाकात कर रहे हैं, मुशावरत हो रही है, जा रहे हैं। इससे कल जो है हमने देखा कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने 4 घंटे से ज़ायद जो तवील मुलाकात है वो मौलाना फजलुर रहमान से की। उसके अलावा वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आए, नायब वज़ीर आज़म इसाक डार आए, उनकी भी मुलाकात हुई और वो चले गए। और अब जो है इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, पीटीआई का जो वफ्द है वो मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर मौजूद है। बानी पीटीआई से मुलाकात करने के बाद, जो उनसे हिदायत लेने के बाद अब वो मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर आए हैं और जो मजीद मुशावरत है वो मौलाना फजलुर रहमान से होगी। जी बहुत शुक्रिया अरशद शाद, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बानी पीटीआई से आज हमारी 45 मिनट मुलाकात हुई। मौलाना फजलुर रहमान से होने वाली मुलाकात से बानी को आगाह किया गया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है बानी पीटीआई बिल्कुल सेहतमंद है। बानी पीटीआई ने कहा आइन की बालादस्ती के लिए खड़ा रहूंगा। बानी पीटीआई ने कहा खुद पर जुल्म बर्दाश्त कर लूंगा, समझौता नहीं करूंगा। बानी पीटीआई ने कहा मेरा पूरा खानदान जिदोजहद जारी रखेगा। बानी पीटीआई ने कहा हम मुल्क के लिए कुर्बानियां देंगे। मुतालबा करते हैं कि बानी पीटीआई के हुकूक का ख्याल रखा जाए। हम बानी पीटीआई के साथ होने वाली ज्यादतियों की मजम्मत करते हैं। खान साहब के साथ हमने आईनी पैकेज की जो बात चल रही है, कॉन्स्टिट्यूशनल तरामीम जो हो रहे हैं और जिस तरीके से उसको चलाया जा रहा है, इस पे जितनी डेवलपमेंट हमारी मौलाना साहब के साथ हुई है हमने उसका तज़किरा किया है। और हमारी मुलाकात सिर्फ 45 मिनट रही है, लेकिन खान साहब ने कहा मैं और मेरी ख़ानदान हमेशा कुर्बानी देंगे। ये स्ट्रगल जो मैंने शुरू किया है, इस स्ट्रगल में मैं, मेरा ख़ानदान, मेरे बच्चे और पूरा मुल्क इंशाअल्लाह ताला मेरे साथ होगा।
मुशावरती अमल के बाद आइन साजी आगे बढ़ रहा है। चाहते हैं अक्सरियत और इत्तेफाक राय से आइन साजी हो जाए। ख्वाहिश है मौलाना आइनी तरामीम का मुसवदा खुद पार्लियामान में पेश करें। बिलावल भुट्टो का कहना है हमारा मौलाना फजल रहमान के साथ 100% इत्तेफाक हो चुका है। मौलाना फजल रहमान पीटीआई को भी कायल कर सकते हैं। पीटीआई सियासी जमात है, सोशल मीडिया का लश्कर नहीं। सियासत में 100% कामयाबी मुमकिन नहीं। सियासत मुश्किलात और जिद्दोजहद का नाम है। उम्मीद करता हूँ पीटीआई मुस्बत सियासी अमल का मुजाहरा करेगी। मुशावरती अमल के बाद इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान का पार्लियामान आइन साजी की जो हमारा अमल है वो तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहे हैं। मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मुसलसल इस आइनी तरमीम पे, जुडिशल रिफॉर्म्स पे इंगेजमेंट रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI की 100% इत्तेफाक। मौलाना साहब खुद वो बाकायदा पार्लियामान में पेश करें। मौलाना फजल रहमान साहब PTI को भी इस बात पे कायल कर सकता है। कोशिश है आईनी तरमीम के हवाले से इत्तेफाकी राय पैदा किया जाए। आईनी तरमीम के हवाले से हमारे पास नंबर्स पूरे हैं। कोशिश करेंगे आईनी तरमीम पर इबहाम को दूर किया जाए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है मुतफिका मुसवदा तैयार हुआ। PTI ने अपने लीडर से मिलने की इजाजत मांगी। हमारी बुनियादी तौर पर कोशिश है ज्यादा से ज्यादा लोग तरमीम को सपोर्ट करें। पार्लियामेंट की मजबूती के लिए इक़दाम कर रहे हैं। कहा जा रहा है कुछ लोग अगवा हुए हैं। बताया जाए कौन अगवा हुआ। जाली बयानिया बनाने वाली जमात कहानियां घड़ रही है। उन लोगों को नजर आ रहा है तरमीम पास हो जाएगी। हमारी बुनियादी तौर पे ये कोशिश है कि मैक्सिमम लोग जो है इस तरमीम को सपोर्ट करें। नंबर्स हमारे जो है अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हैं, हाम हैं। मैं कोशिश करूँगा कि वो बहाम सारा दूर किया जा सके। PTI ने भी जो आज उन्होंने इजाज़त मांगी अपने लीडर से मिलने की, इसी सिलसिले में मांगी कि वो इस चीज़ को सपोर्ट कर सके। पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी जो है उसको इस्टेब्लिश करना है जो आइन गारंटी करता है। एक और बात जो कहा जा रहा है कि जी कोई लोग अगवा हुए हैं, बताया जाए कौन अगवा हुआ है। बंदा अगवा हुआ है या कोई खातून मेंबर अगवा हुई है। ये जाली बयानियाँ बनाने वाली जो पार्टी है ये वही इस किस्म के बयानात या इस किस्म की कहानियाँ घड़ रही है। को नज़र आ रहा है कि इंशाअल्लाह ताला ये तरमीम जो है पास हो जाएगी और जो उनकी पनाहगाहें जो उन्होंने डेवलप की हैं वो पनाहगाहें इंशाअल्लाह ताला जो है उनको फिर मुयस्सर नहीं होंगी। सियासी मुशावरत का अमल जारी है। वफाकी वजीर अता तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा आईनी तरमीम के लिए हमारे पास नंबर्स पूरे हैं। कोशिश है मुशावरत को हर हाल में आज मुकम्मल कर लिया जाए। दीगर ऑप्शंस भी हैं लेकिन हम इत्तेफाकी राय चाहते हैं। नंबर्स पूरे होने के बावजूद हमने मुशावरत के अमल को नहीं रोका। हनीफ अब्बासी बोले इत्तेफाकी राय के लिए जो भी हो रहा है वो मुल्क के लिए बेहतर है। बानी PTI मुल्क में अमन नहीं इंतशार चाहते हैं। मनसूबा साजी के तहत मुल्क को कमजोर किया जा रहा है। उन्होंने कहा बानी PTI ने इसराइल के खिलाफ कभी बात तक नहीं की। PTI ने फलस्तीन के लिए मुनाकिद की गई APC में शिरकत तक न की। तमाम सियासी जमातों को मुशावरत की मुकम्मल आज़ादी हासिल है। सियासी जो एक मुशावरती अमल जारी है आईनी तरामीम के ऊपर मुकम्मल तौर पे कंसेंसस डेवलप किया जाए। जो मुशावरती अमल है उसको रोका ना जाए। आईनी तरमीम जब होती है तो ये हमारा फ़र्ज़ है कि तमाम सियासी जमातों को इसके ऊपर ना सिर्फ ऑन बोर्ड किया जाए बल्कि कोशिश की जाए कि एक एक शिक के ऊपर सैर हासिल गुफ्तगू करके उसको किसी मंतकी अंजाम पे पहुँचाया जाए। हमारी कोशिश है कि आज इसको हर हाल में मुकम्मल कर लिया जाए। हमारे पास दीगर ऑप्शन भी मौजूद हैं। मुकम्मल कंसेंसस के बाद इस मामले पर आगे बढ़ा जाए। नंबर्स का भी इशू नहीं है, नंबर्स भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हैं। पॉलिटिकल वर्कर के इत्तेफाक राय के लिए जो कुछ हो रहा है वो बेहतर हो रहा है। इस मुल्क के लिए बेहतर हो रहा है, कौम के लिए बेहतर हो रहा है। जब तक इस मुल्क में इंतशार रहेगा मेरी सियासत रहेगी। बड़े मंसूबा साजी के साथ पाकिस्तान के ऊपर हमला किया जा रहा है। आपने इजराइल के खिलाफ इसी फोरम पे खड़े होकर मैंने कहा था कोई एक स्टेटमेंट बानी PTI दे दे तो मैं कहूंगा हाँ भाई इसने अपना हक अदा कर दिया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रजा ने कहा कि खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया। उन्हें अपनी बहनों की गिरफ्तारी का भी इल्म नहीं था। उनका कहना था कि मौलाना फजल रहमान से मुशावरत जारी रखें।
واک کی فیسلٹی تھی وہ بھی واپس لے لی گئی ہے، ان کا ٹریڈ مل بھی ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے، اخبار بھی ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے، ٹی وی ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے، بلکہ میں نے خان صاحب سے پوچھا کہ کیا آپ کو علیمہ آپا اور عظمیٰ آپا کی گرفتاری کے بارے میں آگاہی ہے، تو خان صاحب نے کہا کہ مجھے آمد آگاہی نہیں ہے۔ ترمیم کے حوالے سے خان صاحب نے ایک تو مولانا صاحب کے کردار کو اپریشیٹ کیا، دوسرا انہوں نے کہا کہ آپ مولانا صاحب کے ساتھ مذاکرات کو جاری رکھیں، ہم نے جو چیزیں مسودے کے حوالے سے تھیں وہ خان صاحب کے ساتھ ڈسکس کی، اب وہ مولانا صاحب آتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ خان صاحب نے ایک چیز اور کہی ہے کہ یہ 5 لوگ اور 4 مزید لوگ، علی امین گنڈاپور صاحب، عمر ایوب صاحب، شبلی فراز صاحب اور احمد بچر صاحب، خان صاحب نے کہا کہ میں اب دوبارہ ان 9 لوگوں کے ساتھ مشاورت کروں گا، آپ کو جو چیز انہوں نے ہمیں بتائی ہیں اس پہ اب ہم مولانا صاحب کے ساتھ گفتگو کریں گے، پھر اس کا جو رزلٹ نکلے گا۔ بیرسٹر علی ظفر کا کہنا ہے کہ بروٹ میجورٹی سے ترامیم نہیں ہوتی، ترامیم سمجھوتے اور مشاورت سے ہوتی ہیں۔ اگر 90% عوام کی آواز شامل نہیں تو یہ کیسی ترمیم ہے؟ اگر زبردستی آئینی ترمیم کروانا چاہتے ہیں تو وہ کتنا عرصہ چلے گی؟ بانی پی ٹی آئی نے راستہ روکنے کا نہیں، مشاورت کرنے کا کہا ہے، کہا ہم نے کسی دباؤ میں فیصلے نہیں کرنے۔ خان صاحب نے یہی کہا کہ ابھی مجھے وقت کی ضرورت ہے مزید مشاورت سے، کیونکہ ان کے پاس نہ ٹی وی تھی نہ ان کے پاس نیوز پیپر تھی۔ پھر آپ آئین یہ تو آئین کی ترمیم پہ جائز نہیں ہوگی اگر آپ 90% قوم جو ہے اس کی آواز اس میں شامل نہیں ہے، اس کی آمادگی شامل نہیں ہے، تو پھر یہ کس قسم کی، اگر وہ ووٹ چھین کے وہ ووٹ کو زبردستی کسی سے ووٹنگ کرا کے آئینی ترمیم کرنا چاہتے ہیں تو کیسی آئینی ترمیم ہوگی، کتنی دیر وہ آئینی ترمیم رہے گی؟ مسلم لیگ نون کے رہنما سینیٹر طلال چودھری نے کہا ہے پی ٹی آئی نے وہی رونا رویا جو 2.5 سال سے روتے آ رہے ہیں، جو ترمیم ہونے جا رہی ہے وہ ہر پارٹی کے منشور میں شامل ہے۔ وہ ترمیم کے لیے مشاورت کرنے گئے اور وہ آنسو بہاتے رہے کہ 2 گھنٹے بجلی بند ہو گئی تھی۔ ان سب کو پریس کانفرنس میں کرنے کو کوئی بات نہیں تھی کیونکہ وہاں سے جھڑیاں کھا کر آئے ہیں۔ مولانا صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ان کی خصلت جانتے ہوئے بھی ان کو پورا موقع دیا۔ جو آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے، آپ پاکستان میں کسی بھی بڑی پارٹی کا منشور دیکھیں تو یہ تمام چیزیں ہر پارٹی کے منشور میں شامل ہیں، اور آپ لیڈر کی لیڈرشپ کی سوچ اور ان کا ویژن دیکھ لیں۔ وہ گئے ہیں ترمیم پر مشاورت کے لیے اور وہاں پر وہ آنسو بہاتے رہے ہیں۔ اس کے بعد مولانا صاحب نے تاخیر ضرور ہوئی لیکن کم از کم انہوں نے کسی کا ہیلا بہانہ رہنے نہیں دیا، کسی کو یہ کہنے کا موقع نہیں ملے گا کہ کسی کو ڈرافٹ نہیں ملا، کسی کو موقع نہیں ملا، ڈسکشن نہیں ہوئی، اور کم از کم لوگوں کو اور پارٹیوں کو جو اب اس کا حصہ نہیں بن رہی ان کو ایکسپوز کر دیا ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے بانی پی ٹی آئی کا وتیرہ نہیں کہ وہ کسی کے ساتھ بیٹھیں اور بات کریں۔ 2014 سے ان کا ایجنڈا مسائل پیدا کرنا ہے۔ ہم نے مولانا فضل الرحمان کے مسودے پر اتفاق کیا ہے، معمولی فرق کے ساتھ ہم نے JUIF کا مسودہ اپنایا ہے۔ ہم نے مولانا فضل الرحمان کو منانے کی کوشش کی، مولانا کو اب اپنے مسودے کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی سے اجازت لینے کے لیے جو کہ اجازت کبھی بھی نہیں ملے گی، کیونکہ ان کا تو یہ ایجنڈا ہی نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ وہ بیٹھ کے بات کرے یا مسائل کو حل کرے۔ ان کا تو شروع سے 2014 سے ان کا ایجنڈا یہی ہے کہ مسائل پیدا کریں اور حالات کو بگاڑیں اور مسائل کو بڑھائیں حل کرنے کی بجائے۔ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کو منانے کی کوشش کی، جو مسودہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے فائنل کیا تو ہم نے اس کے اوپر ایگری کیا۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ ہم تو کل بھی تیار تھے، مسودہ تیار ہے، کل تھوڑی دیر کابینہ کا اجلاس ہوا تھا، آج بھی ہوگا، وسیع تر اتفاق رائے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اتفاق رائے کے لیے آخری کوششیں ہو رہی ہیں۔ ہم تو کل بھی تیار تھے اور مسودہ تیار ہے، اس کو کیبنٹ نے اپروو کرنا ہے۔ ہوپ فلی کل کیبنٹ کا اجلاس تھوڑی دیر کو ہوا تھا، آج بھی ہوگا کیبنٹ کا اجلاس، تو ونس اٹ از تھرو فرام دا کیبنٹ تو ہوپ فلی اس کے بعد پھر سینٹ میں آ جائے۔ وسیع تر جو کنسنسس کی کوششیں ہو رہی ہیں کہ تمام پارٹیز، جو ہماری روایت رہی ہے کم از کم 13ویں ترمیم کے بعد سے، کہ اتفاق رائے سے ہوں، تو اس اتفاق رائے کے لیے میرا خیال ہے آخری کوششیں ہو رہی ہیں۔ ان کوششوں کا ثمر ابھی تھوڑی دیر بعد تک ہمیں پتہ چل جائے گا، اندازہ ہو جائے گا،
اور اس کے بعد انشاءاللہ آئینی ترامیم جو ہیں وہ آ جائیں گے۔ ایم کیو ایم کے رکن قومی اسمبلی فاروق ستار نے کہا ہے کہ اگر ہم نے اداروں کو بااختیار نہ بنایا تو یہ محنت بیکار ہوگی، اب ہمیں اپنے اپنے حلقوں میں جا کر عوام کی خدمت کرنا ہوگی۔ اجلاس ہو رہا ہے، اتنا میرے خیال میں بہت ہے، کافی ہے۔ سینٹ کا پہلے 11 بجے کا بتایا، گڑبڑ بیٹھ جانا چاہیے میرے خیال میں نا۔ سر ابھی تک نہیں بیٹھ رہا۔ بیٹھے گا بٹھانا ہوگا، اگر نہیں بٹھائیں گے تو یہ اونٹ خیمہ پھاڑ کے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم نے کہا کہ آئینی ترمیم کا مسودہ ابھی تک سامنے نہیں آیا، حکومت مرضی کے فیصلوں کے لیے آئین میں چھیڑ چھاڑ کر رہی ہے، آئینی ترامیم حکومتی جال ہے، جلد بازی سے لگ رہا ہے جیسے عدالت پر قبضہ کرنا ہے۔ اصلاحات اتنی ہی ضروری ہیں تو 25 اکتوبر کے بعد لائیں۔ مجوزہ آئینی ترمیم پر JUI اور تحریک انصاف حکومت سے بات کیوں کر رہی ہے؟ دونوں سیاسی جماعتوں کو اس سے مکمل مسترد کرنا چاہیے۔ اس موقع پر ترمیم کا فائدہ صرف حکومت کو ہوگا، حکومت کے کھیل کا حصہ نہ بنے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ جو لوگ دباؤ قبول نہیں کر رہے وہ بھی تو ایک کریکٹر رکھتے ہیں نا، تو جو دباؤ قبول کر رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی پریشان ہیں لوگ کہ ڈیفیکشن کلاز میں بھی تبدیلی چاہتے ہیں۔ جو آئینی عدالتوں والی بات ہے، اس وقت تو ہم کسی بھی نوعیت کی ترمیم کے حق میں نہیں ہیں، اس لیے کہ اس وقت جو ترمیم آ رہی ہے، چاہے حکومت ہو یا اپوزیشن، اگر وہ اس کے اوپر کوئی بھی چیز طے کریں گے اس کا فائدہ حکومت کو ہوگا اور اس کا نقصان عدلیہ اور عدالتی نظام کو ہوگا، اور اپنی مرضی کی عدالت، مرضی کا چیف جسٹس، یہ اس کے پیش نظر ہے۔ لہٰذا اس وقت تو ہم کسی بھی ترمیم کے حق میں نہیں ہیں۔ جن پارٹیوں کے ان لوگوں کو یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ان بیرسٹر گوہر صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب یا جو بھی ہیں، ان کو سپریم کورٹ میں جانا چاہیے فوری طور پر اور کہنا چاہیے کہ جو لوگ بھی یہ کر رہے ہیں ان کو پکڑ کے قوم کے سامنے لائیں۔ یہ کیوں نہیں کر رہے یہ لوگ؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کچھ ہو رہا ہے نا ایسا کہ جب یہ ہو جائے گی ترمیم خدا نہ خواستہ تو کہیں گے اچھا ہمارے فلاں لوگوں پہ دباؤ ڈال دیا گیا تھا، یعنی آپ کا کام بھی ہو گیا، ان کا کام بھی ہو گیا، تو یہ تو نہیں چلے گا نا۔